बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। कल कौम अपने नए हुक्मरानों का इंतखाब करने जा रही है। तकरीबन 12 करोड़ 85 लाख वोटर्स जो हैं वो अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। इंतज़ामात मुकम्मल हैं। 90,000 से ज़्यादा जो है वो पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। 6 से 7 लाख सिक्योरिटी फोर्सेस अमन व अमान की ज़िम्मेदारी निभाएंगी। उनकी डिप्लॉयमेंट जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। फिर उसके साथ साथ आपको बता दें कि जो सिक्योरिटी सूरत हाल है, उस सूरत हाल को सामने रखते हुए और बड़े जो इंतज़ामात हैं वो किए गए हैं। यहाँ पर यह भी आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उसके ऊपर किसी किस्म का कोई समझौता जो है वो नहीं होगा। अलबत्ता आज जो 2 वाक़यात कोयटा में हुए और जिस वजह से जानी नुकसान हुआ, कोई 25 के करीब अफराद इसमें जो है वो शहीद हुए अब तक की इंफॉर्मेशन के मुताबिक। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत ने ये ऐलान किया है कि अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के हवाले से तमाम तर जो इक़दाम हैं वो किए जाएंगे और इलेक्शन पोस्टपोन नहीं होंगे। और साथ ही साथ फिर जो इंटरनेट बंद करने की बातें थी, वो इंटरनेट भी जो है वो बंद जो है वो नहीं किया जा रहा, और वो भी जो है वो उसको बहाल रखा जाएगा, क्योंकि ऐसी रिपोर्ट्स भी आ रही थी। तो लेकिन चैलेंजिंग सूरत हाल है। और उसके बावजूद दूसरी जो बात इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो पीटीआई है वो अब उसने एक नया ड्रामा जो है वो शुरू किया है। उनको पता है कि ये इलेक्शन वो जीत नहीं सकते, तो उन्होंने जिस तरह पहले हमने बताया कि उन्होंने वहाँ पे कोशिश की कि कुछ जाली फेक वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पे डाल दी कि देखें जी, ये नून लीग जो है वो ठप्पे लगा रही है या पीपल्स पार्टी ने ये मंसूबा बनाया। यानी कि पहले ही इलेक्शन डे, कल इलेक्शन होने हैं, वो 3 दिन पहले ही उनकी वीडियो जो है वो पकड़ी गई, वो मंजर आम पे आ गई और उनका ये मंसूबा जो है वो नाकाम हो गया। लेकिन अब वो एक नया ड्रामा कर रहे हैं कि हमारे उम्मीदवारों की पकड़ दकड़ हो रही है, हमारे उम्मीदवारों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, और उनका ये जो रंडी रोना है वो अरूज पर है। और उसकी वजह आप जानते ही हैं कि वो इस इलेक्शन में हिस्सा तो ले रहे हैं, लेकिन साथ साथ रोना धोना भी है। और असल में उनकी ख्वाहिश यही है कि इलेक्शन का वो बाइकाट करें और रिज़ल्ट चूँकि उनके हक़ में नहीं जाने, तो इस वजह से वो रोना धोना जो है वो कर रहे हैं। इस वजह से जो है वो उन्होंने तमाम तर सूरत हाल को अपनी तरफ मोल्ड करने की तो कोशिश की है, लेकिन इसमें उनको कामयाबी ज़रा बराबर जो है वो नहीं मिलेगी। क्योंकि देखिए, मुख्तलिफ़ किस्म के हर सर्वे झूठ नहीं होता। मुख्तलिफ़ किस्म के सर्वे जो सामने आ रहे हैं वो भी आप देख लें तो उसमें भी आपको रिज़ल्ट साफ़ तौर पर नज़र आ जाएगा। मुकाबला हमें नज़र आ रहा है जो कल होने होगा कि वो पीपल्स पार्टी है और मुस्लिम लीग नून है, उन्हीं के दरमियान मुकाबला होगा। और फिर सबसे बड़ा मुकाबला है आज़ाद उम्मीदवारों के, क्योंकि तकरीबन 11 से 12 हज़ार आज़ाद उम्मीदवार इस इलेक्शन में जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। मजमूई जो उम्मीदवारों की तादाद है वो 17,000 से कुछ ज़्यादा है, लेकिन उसमें 11,000 जो तादाद है वो आज़ाद उम्मीदवारों की है, तो बड़ा वो रोल प्ले करेंगे। एक बड़ी सियासी, सबसे बड़ी जो सियासी जमात है वो इस वक्त आज़ाद उम्मीदवार हैं। नज़र हमें कल हमने देख लिया, इश्तहारात भी आ गए। वो तो नवाज शरीफ तो वज़ीर आज़म बने बैठे हैं, लेकिन मैं अब भी अपनी इस बात के ऊपर कायम हूँ कि नवाज शरीफ जो है वो किसी और को हो सकता है कि वज़ीर आज़म बनाएँ, ख़ुद जो वो वज़ारत उज़्मा का मनसब ना संभालें, अगर संभालें तो कुछ अरसे के लिए संभालें और फिर किसी और को दे दें। लेकिन ज़ाहिर है हर बंदे की अपनी अपनी राय है। ये मेरी ज़ाती राय है कि नवाज शरीफ जो है वो वज़ारत उज़्मा का मनसब जो है वो ना संभालेंगे। अभी हम देख रहे थे, एक ये इदारा है, क्रेडिबल इदारे हैं ये, एप्सोस और पाकिस्तान पल्स, इन्होंने एक सर्वे जारी किया है जिसमें उन्होंने पाकिस्तानी वोटर्स से जो सवालात पूछे थे कि क्या वो इंतखाबात के नताइज तस्लीम करेंगे, तो 76%, 76% जो पाकिस्तानी हैं उन्होंने कहा कि वो इंतखाबी नताइज तस्लीम करेंगे। अगर जमातों के एतबार से किए गए जायज़े को देखा जाए तो पीपल्स पार्टी के 94%, मुस्लिम लीग नून और जमात इस्लामी के 87% और पीटीआई के 67% वोटर्स ने कहा है कि वो 8 फरवरी को, यानी कि कल होने वाले इंतखाबात का जो नताइज हैं उसको तस्लीम करेंगे। अब जो इस्लामाबाद की हद तक जो है वो सिर्फ यहाँ पे वफाकी दारुल-हुकूमत में जो जब सर्वे किया गया तो सिर्फ 40% लोगों ने कहा कि वो रिज़ल्ट को तस्लीम करेंगे, 60% जो है वो इसको तस्लीम नहीं करने जा रहे। अब जिस तरह मैंने कहा कि जो मुकाबला है जो हमें नज़र आ रहा है
بلاول بھٹو نے بھی آخری اپنے جلسے میں کافی دھمکیاں شمکیاں دی ہیں نواز شریف کو، اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ تخت لاہور لرز رہا ہے، ان کے ہاتھ سے جا رہا ہے، اور پھر اس نے یہ بھی کہا کہ ووٹ پہ ڈاکہ نامنظور۔ بے شک یہ سیاسی ان کی جنگ ہے، اور اس کو لوگ زیادہ تر نورا کشتی کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بات ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے مسلم لیگ نون کو گھروں سے نکال کر جلسوں میں لانے میں بڑا رول پلے کیا ہے، اور پھر جواب بھی اب دینا مسلم لیگ نون والے شروع ہو گئے ہیں، تو ایک سیاسی ماحول انہوں نے بنا دیا ہے۔ ابھی ایک اور اگر جو میں آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ انفارمیشن جو ہے وہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ وہ جو ہمارے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ادارے ہیں، انہوں نے ایسے لوگ، کل بھی کچھ لوگ گرفتار کیے ہیں، آج بھی کچھ لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں جو کہ کل انتخابی عمل کو سبوتاژ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے، یا ایسے لوگ جو ثانیہ 9 مئی میں ملوث سے روپوش تھے اور کل وہ باہر آنے کی پلاننگ کر رہے تھے، ان کو بھی نہیں جو ہے وہ چھوڑا جائے گا، کیونکہ وہ لوگ جو ہے وہ حالات کو ایک مرتبہ پھر یعنی کہ کل 8 فروری کو 9 مئی منانے کی کوشش کریں گے، تو ایسے لوگوں کے اوپر بھی نظر ہے۔ تو ابھی اللہ کرے کہ کل کے جو انتخاب ہے یہ ہو جائے امن و امان کے ساتھ، کیونکہ جو چیلنج ہے وہ بہت بڑا ہے، اور بلوچستان میں آج ہم نے دیکھا کہ یہ مولانا عبدالواسع جو کہ جمعیت علماء اسلام فے کے مرکزی رہنما ہیں، ان کے انتخابی دفتر پہ یہ حملہ ہوا ہے، شکر ہے وہ بچ گئے، اور لیکن ہمیں افسوس ہے اس بات کا کہ اس میں ایک بڑی قیمتی جانیں ضائع ہوئیں۔ اور دوسرا جو حملہ ہوا ہے وہ بھی آپ دیکھیں کہ جو علاقہ ہے وہ پشین کا، وہاں پہ تو وہ اسی کے تھوڑا سا آگے جس علاقے میں ہوا ہے وہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا گھر ہے، آبائی گھر ان کا وہاں پر موجود ہے، ان کے گھر کے یہ قریب ہوا ہے۔ میسیجز جو دہشت گرد عناصر جو کہ ہزار ہے، اس میں ابھی پتہ چل جائے گا جن لوگوں نے یہ ذمہ داری کون اس کے قبول، یا تو بی ایل اے ہوگی یا پھر ٹی ٹی پی والے ہوں گے، اور وہ یہ دہشت گرد عناصر چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انتخابات کا جو عمل ہے وہ نہ ہو، اور یہ انتخاب نہ ہو سکے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ انتخاب ہونے جا رہا ہے کہ جس طرح میں نے بھی کہا کہ 5 سے 7 لاکھ اوورآل تقریباً کوئی سیکیورٹی فورسز ہے، اس میں 1 لاکھ سے زیادہ فوج وہ تعینات کی گئی ہے ایز کوئک رسپانس فورس، وہ تعینات جو ہے وہ کی گئی ہے۔ کل شام کو 6 بجے رزلٹ آنا جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے، اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی ابھی جشن منانے والے لوگ ہیں، بڑی پارٹی ہے، ہمیں نظر بھی آ رہا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی یہ تو رزلٹ ہمیں پہلے ہی معلوم ہے تو الیکشن کروانے کی کیا ضرورت ہے۔ چلیں جی، ایک حجت اگر پوری ہو رہی ہے تو اس میں 5.5 سال بعد تو اس کو آپ پورا ہونے دیں، آئینی اور قانونی تقاضا ہے، تو جو بھی حکومت میں آئے ہو سکتا ہے سرپرائز بھی آ جائے، ہو سکتا ہے کہ جی عمران خان کے آزاد امیدوار جیت جائے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ پاکستانی عوام کا جو فیصلہ ہے، اٹل فیصلہ تو وہی ہے، 12 کروڑ 85 لاکھ ووٹرز میں سے 5 کروڑ نوجوان ووٹر ہے، 5 کروڑ سے زیادہ نوجوان ووٹرز ہے، اور وہ اس میں جو ہے وہ فیصلہ کن کردار ادا کرے گا، اور اس ووٹرز کی جو رائے ہے اس کو آپ رد نہیں کر سکتے۔ وہ صرف 5.5 کروڑ کا جو نوجوان ووٹرز ہے وہ صرف پی ٹی آئی کا نہیں ہے، وہ نون لیگ کا بھی ہے، وہ جماعت اسلامی کا بھی ہے، وہ پیپلز پارٹی کا بھی ہے، وہ استحکام پاکستان پارٹی کا بھی ہے، تو کئی جگہوں پہ ہمیں بڑا ٹف مقابلہ دیکھنے کو ملے گا۔ لیکن بات جہاں سے شروع کی تھی کہ میاں صاحب نے تو اپنے آپ کو وزیر اعظم بنا دیا ہے، میڈیا میں وہ بن گئے ہیں، بڑے بڑے لمبے چوڑے اشتہارات دے دیے ہیں، لیکن میں پھر وہی بات کروں گا کہ میاں صاحب کی جماعت جیت جائے گی۔ میاں صاحب اگر وزیر اعظم بنے تو کم عرصے کے لیے بنے گے، ورنہ تو کسی اور کو جو ہے وہ وزیر اعظم بنائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔